वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। अब हम बात करेंगे, असलम गौरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गौरी साहब, मुझे ये बताइएगा कि अगर जमीयत उलमा इस्लाम की बात की जाए या फिर केपी गवर्नमेंट की बात की जाए, उनके दरमियान के जो राब्ते हैं, ये मुस्तकबिल में किसी मुश्तरका पार्लिमानी हिकमत अमली या फिर एहतजाजी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर सकते हैं? देखिए, सियासी जमातों के दरमियान में डायलॉग होना चाहिए और जमहूरियत का हुस्न है डायलॉग। और तहरीकें और जो भी हुकूमत के खिलाफ होती हैं, तहरीक चलती है या एहतजाज होते हैं, अपोजिशन जो रोल अदा करती है, तो आखिर डायलॉग पे बात एंड होती है, जाके मुज़ाकरात पे बात होती है। जैसे कि अभी आप देखें कि पाकिस्तान के हमसायगी में एक बड़ी जंग है और उसकी भी डायलॉग पे जाके बात हो रही है। तो हम डायलॉग को पसंद करते हैं, हम चाहते हैं कि डायलॉग होना चाहिए। केपी की हुकूमत को हमारे साथ नहीं, दीगर पार्टियों के साथ भी डायलॉग करने चाहिए ताकि केपी के मौजूदा हालात को बेहतर किया जा सके। और उसके लिए ज़रूरी है कि ये सिलसिला आगे बढ़ना चाहिए। और हम समझते हैं कि इंशाल्लाह ये मसाइल, ये चीज़ें हैं, इन मसाइल पर तवज्जो देने के लिए जिन मसाइल पर आज जिक्र हुआ है, ये हमारे गुफ्तगू और मामलात आगे बढ़ते रहेंगे। बाकी मैं अक्सर कहा करता हूँ अपनी गुफ्तगू में कि ये जो हुकूमतें होती हैं ना जी, वो मजबूर करती हैं अपोजिशन को मजबूत करने के लिए। हुकूमत ने जो कुछ अब गिलगित में किया, उसका रद्द-ए-अमल आया कि फौरी जेयूआई और पीटीआई फिर एक प्लेटफॉर्म पे खड़े हो गए। तो ये चीज़ें तो हुकूमत के पास है। वफाकी गवर्नमेंट हमें कितना इकट्ठा करती है और कितनी जल्दी अपने खिलाफ किस तहरीक की शक्ल देती है। और बहरहाल ये बहुत मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत को होश का नाखा लेना चाहिए। अभी आप देखिए, बलूचिस्तान में हमने एक बड़ा पेशीनवा जलसा किया है, जहाँ पर 1000 आदमी कोई नहीं इकट्ठा कर सकता। मैं वहाँ की गवर्नमेंट को, वहाँ की जितनी हुकूमत के अंदर शामिल गवर्नमेंट पार्टियां हैं, उन सबको चैलेंज करता हूँ कि वो जेयूआई जितना बड़ा एक जलसा करके दिखा दे, वहाँ पर सब मिलके, एक नहीं 4-5 पार्टियां, वो सब मिलके एक इतना जलसा करके दिखा दे। उनमें हिम्मत नहीं है। हमने उस खौफ के बुत को तोड़ा है। वहां खौफ के, और हुकूमत का क्या रवैया था कि उन्होंने 3 दिन तक, 4 दिन तक, जब तक हमारा जलसा था, पेट्रोल शार्ट किया, पेट्रोल को पेट्रोल पंपों से गायब किया। हमारे लोग 900 रुपए लीटर लेके पेट्रोल मोटरसाइकिलों पे डाल के, एक मोटरसाइकिल पे 6-6 आदमी बैठ के उस जलसे में पहुंचे। तो हुकूमत संजीदा नहीं है। हुकूमत अपने वही पुराने जो तरीके हरबे होते हैं वही इस्तेमाल कर रही है। मैं समझता हूँ इससे मुल्क को नुकसान पहुंच रहा है। हुकूमत को होश का नाखा लेना चाहिए। और इस तरह के वाकयात इससे पहले भी हुकूमतें करती रही हैं। इक़्तिदार जब आता है तो हम अपोजिशन में होते हैं, तो हम उस वक्त तो बड़े जमहूरियत के ठेकेदार होते हैं, और जब इक़्तिदार में होते हैं तो फिर वही जाली इलेक्शन और वही सब कुछ हम करते हैं जो जिस वक्त अपोजिशन में होते हुए जिनको हम मुस्तरद करते हैं। तो हुकूमत, चूंकि मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी दोनों पुरानी पार्टियां हैं, और इन पार्टियों ने कई अदवार देखे हैं, अच्छे अदवार भी देखे हैं, बुरे अदवार भी देखे हैं। तो इनको तो इस वक्त मैं समझता हूँ कि मैच्योर पॉलिटिक्स करनी चाहिए। लेकिन अफसोस की बात है कि ये वही 90s वाली पॉलिटिक्स अब भी कर रहे हैं, जो इस मुल्क के लिए भी मुनासिब नहीं है, इस कौम के लिए मुनासिब नहीं है। बिल्कुल और सर, जमहूर पहले तो आपने डायलॉग के हवाले से बात की, ज़ाहिर यही हल है बातचीत का। सर मुझे लास्टली बताइएगा, हम बजट के हवाले से बात कर लेते हैं। पहले तारीख के ऊपर इतना मसाइल रहे, तारीख फाइनल नहीं हुई, अभी फाइनल कहा जा रहा है कि 12 को आ जाएगा। फिर बजट में हम देख रहे हैं मजीद टैक्स लगाने के हवाले से भी बातें की जा रही हैं। आम आदमी की ज़िंदगी पहले ही मुतासर है, मजीद मुतासर होने का खदशा भी है। इस पर आपकी क्या राय है? हुकूमत के पास बहुत सी चीजें होती हैं। पाकिस्तान एग्रीकल्चर कंट्री है, लेकिन अफसोस है कि हमने एग्रीकल्चर बर्बाद कर दिया इस मुल्क का। पिछले साल और इस साल अभी तक कॉटन जो है पाकिस्तान कॉटन एक्सपोर्ट करता था, आज रुई जो है बाहर से हम इम्पोर्ट करके अपने टेक्सटाइल मिलों को दे रहे हैं। और टेक्सटाइल मिलें जो उस रुई से धागा या कपड़ा तैयार कर रही है, वो बाहर इंटरनेशनल मार्केट में मुकाबला नहीं कर सकती, कि बाहर से इम्पोर्टेड कॉटन है, फिर क्वालिटी में भी तब्दीली है। इसी तरह गन्नम की हालत है, इस तरह गन्ना का हालत है, चीनी का देखें, चीनी की क्या कैफियत है, हर चीज की आप कैफियत देखिए। इस वक्त जिम्मेदार रो रहा है। आपने इस मुल्क की जो बेस को खत्म कर दिया है, जिम्मेदार को खत्म कर दिया है। जिम्मेदार अगर जिंदा है तो मुल्क चलेगा, क्योंकि उसने तो एग्रीकल्चर बेस है इस मुल्क की। और आप टोटली इस वक्त आईएमएफ की जेब में जा चुके हैं। आईएमएफ का जो इस वक्त हमारा वजीर खजाना है, वो भी आईएमएफ की तरफ से आया हुआ है, और पूरा बजट आईएमएफ तैयार करता है। अभी आप देखें ना, ईरान, अमेरिका और इसराइल जंग में पाकिस्तान के जितने मुल्क हैं, क्या उस तमाम ममालिक में पेट्रोल की शरह इसी तरह बढ़ी है जैसे पाकिस्तान में बढ़ी है? लेकिन नहीं, उनमें किसी भी नहीं। हालांकि हम तो ये कहते हैं कि श्रीलंका जो मुल्क डिफॉल्ट हो चुका था, उसमें पेट्रोल इस शरह से नहीं बढ़ा जिस तरह से हमने बढ़ाया।
तो हुकूमत अपने नाअहलियों पे पर्दा डालने के लिए, IMF से अगले लोन की किस्त लेने के लिए, अगले कर्जे की किस्त लेने के लिए उसकी हर बात माने जा रही है और तस्लीम की जा रही है। आप तो इस बजट की बात कर रहे हैं, कौम तो हर 15 दिन के बाद जो पेट्रोल का बजट आता है वो उस पे कौम परेशान है कि हर 15 साल बाद एक बजट, हर 15 महीने बाद 15 दिन बाद एक बजट आता है और उस बजट से मार्केट में पूरी महंगाई अफरा तफरी मचा देती है। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत अवाम को मजीद ना कुचले। अब अवाम के अंदर खून भी नहीं है और बल्कि मैं तो ये कहता हूँ बिल्कुल कुचले गए। अवाम की हालत कैफियत बहुत ज्यादा है। आप देखें किस तरह की सूरत हाल है। कल कोयटा में वाकया हुआ, एक शख्स ने अपने बच्चे भी मार दिए, अपनी बीवी भी मार दी, सिर्फ इसलिए कि उससे सरकारी मकान छीना जा रहा था और वो कह रहा था मैं किराए पे कैसे रहूंगा, मेरे पास खर्चा पूरा नहीं होता। तो इन हालात में हुकूमत पता नहीं क्या सोच रही है, कि नजायशों में पड़ी हुई है। और हुकूमत जो है, हुकूमत के वज़रा जो हैं या हुकूमती रवैये जो हैं, उनमें कहीं हमें नजर नहीं आ रहा कि वो किसी जगह भी संजीदा नजर। सही, थैंक यू सो मच। असलम गोरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, डिटेल हम डिस्कशन कर रहे थे हर मामले के ऊपर। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, गुज़िश्ता कुछ दिनों से ये नशिस्त हमारी हो रही है एसिड अटैक्स के ऊपर। हमने डॉक्टर मानूर जो कोयटा में वाकया हुआ उस रिलेटेड आपसे बात की, फिर कल हमने इस पर बात की किस तरह से बचाव किया जा सकता है अगर आपके ऊपर एकदम से एसिड अटैक होता है, तो कौन कौन से ऐसे वेज हैं जिससे आप खुद को बचा सकते हैं। आज हम बात करेंगे और साथ में आपके सामने एक और भी वाकया रखूंगी रावलपिंडी से रिलेटेड। रावलपिंडी के थाना गुजर खान के इलाके में खातून ने शोहर पर तेजाब फेंक दिया। मुतासरा शख्स मुलजिमा को तलाक देने के मामले पर यूनियन काउंसिल के दफ्तर आया था और पुलिस के मुताबिक मुतासरा शख्स यूसी दफ्तर से निकला तो खातून ने तेजाब फेंक दिया। तेजाब से जख्मी शख्स को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया गया और पुलिस का यह कहना है कि शोहर पर तेजाब फेंकने वाली खातून को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। मुतासरा शख्स की मुद्दत में मुकदमा भी अब दर्ज कर लिया गया है, जबकि वाक़े की मजीद तफ्तीश भी जारी है। और इसके साथ साथ डॉक्टर मानूर वाला वाकया अगर उसको डिस्कशन में लेकर आए तो तेजाब गर्दी ना सिर्फ एक अब संगीन जुर्म है, बल्कि आप देखें किसी इंसान की जिंदगी, उसकी शनाख्त, उसका फ्यूचर, उसका मुस्तकबिल, ऐसा हमला किया जाता है इन तमाम तर चीज़ों पर जिसके असरात उम्र भर उसके साथ रहते हैं। अभी हालिया दिनों में जिस तरह मैंने पहले भी जिक्र किया कि हम कल भी डिस्कशन कर रहे थे डॉक्टर मानूर के हवाले से, तो ये तमाम तर चीज़ें हैं। इसके हवाले से क्या कानून मौजूद हैं, किस तरह से आप आ सकते हैं, आप कहाँ रिपोर्ट कर सकते हैं, क्या कुछ हमारे कानून में मौजूद है, वो डिस्कशन में लेकर आएंगे। और इसी पे बात करने के लिए माहम जमाल हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि खुद भी इसी तरह के केसेस को एडवोकेट करती हैं, पेशे से लॉयर हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। सबसे पहले तो हम अगर तेजाब गर्दी की बात करें तो 14 साल इसकी सज़ा है जी। क्या आप समझती हैं कि ये इनफ सज़ा है, इसको इतना ही होना चाहिए, या फिर कुछ हमारी लिटिगेशन में इतनी प्रॉब्लम्स हैं कि कहीं ना कहीं इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। कल मानूर वाला केस हुआ, आज गज़ल ने एक और केस आपको बता दिया। पहले हम ख़वातीन के हवाले से बात करते थे, आज मर्द के ऊपर इस तरह की तेजाब गर्दी हो गई। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो जो 14 साल की सज़ा है वो मिनिमम इम्प्रिजनमेंट है, इसके बाद जज के डिस्क्रेशन पे चली जाती है बात। सो मिनिमम तो जज ने यही 14 साल लगानी है, वो चाहे तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक इसको लगा सकता है। अगर उसको लगता है कि वाकया बहुत संगीन है और इसमें मुलजिम को उसको उम्र कैद की सज़ा देनी चाहिए, वो जज के डिस्क्रेशन पे है। यहाँ से इससे नीचे ड्रॉप नहीं कर सकता। 14 साल तो उसको लगानी ही लगानी है जज को। बट येस ऑफ कोर्स, जैसे कि आपने कहा कि लिटिगेशन में क्या ऐसे मसाइल हैं, कुछ चीज़ें हमारे पास ये हैं कि हम केसेस को रिपोर्ट प्रॉपर्ली नहीं कर पाते हैं, उसकी FIR टाइम पे लॉन्च नहीं होती है। एक और जो पहलू इसमें है कि आपके एसेट क्राइम्स को एंटी टेररिज्म एक्ट जो 1997 का है उसके ज़िम्रे में भी थर्ड स्केड्यूल में उसको एसिड अटैक्स को टेररिज्म के उसमें भी कह दिया गया। अब टेररिज्म के कोड्स जो हैं वो अलग हैं और आपके इनके जो कोड्स हैं, जो क्रिमिनल कोड्स हैं, वो अलग हैं। सो कभी कभार लिटिगेशन में ये होता है कि कोर्ट की जुरिस्डिक्शन डिसाइड करना मुश्किल हो जाती है कि जिसने खुदा न खास्ता जो भी मुलजिम है उसको हम टेररिज्म के कोर्ट में लेके जाएंगे, उसमें डील करें, या हम दूसरा क्रिमिनल केसेस में। बट ये भी पॉजिटिव साइन है कि इसको एसिड अटैक्स को आपने टेररिज्म की बेसिस भी करार दे दिया है कि ये टेररिस्ट एक्टिविटी है आपकी। सही। कल तो हम ये भी सुन रहे थे माहम के जो जमाल रईसानी साहब हैं, उन्होंने भी इस हवाले से बात की है कि इसको मौत के हवाले से इस तरह की सज़ा इसके ऊपर करनी चाहिए। तो क्या ये पॉसिबल है अगर कर दी जाए, या उसके अलावा भी फिर अपील का सिलसिला शुरू हो सकता है? देखें, आपका जब केस पहले रजिस्टर्ड होता है तो केस में अपील का राइट तो हमेशा विक्टिम के पास भी होता है और आपके डिफेंडेंट के पास भी होता है, यानी कि मुलजिम के पास भी होता है। और फाइनल आपका जो अथॉरिटी होती है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है जो डिसाइड करता है। अभी बहुत रीसेंट जजमेंट 1-1.5 दिन पहले आपकी जो आई है, जो सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से है, उन्होंने इसको
کہا ہے کہ یہ تو مرڈر سے بھی زیادہ ہینس کرائم ہے, یعنی کہ اس سے بھی زیادہ ڈینجرس کرائم ہے, کیونکہ اس میں انسان ایک تو زندہ ہوتا ہے اور اس کے بعد اس کی ساری شخصیت جو ہوتی ہے وہ خدا نخواستہ وہ بالکل آپ کی ختم ہو جاتی ہے. سو یس, اگر آپ کا پارلیمنٹ چاہے اس کے اوپر سزائے موت بھی دے سکتا ہے, یہ تو پارلیمنٹ کے ڈومین کا ہے, اور اس کے اوپر لیکن جو رائٹ آف اپیل ہے وہ تو رہتا ہی ہے آپ کے ڈیفینڈنٹ کے پاس. اور مام کیا آپ سمجھتی ہیں ایز اے پریکٹیشنر بھی کہ یہ اس طرح کے کیسز ہو گئے, کچھ اور بھی کیسز ہیں جو کو بڑے فاسٹ ٹریک پہ ہوتے ہیں, جی, تو ان کو بھی فاسٹ ٹریک پہ ہونا چاہیے تاکہ جب یہ کیسز فاسٹ ٹریک میں نمٹائے جائیں گے, لیٹیگیشن اتنی زیادہ نہیں ہوگی, تو ڈیفینیٹلی ان کی اتنی زیادہ ہمیں پھر یہ سنوائی نہیں دے گا کہ ایک دن یہاں پہ واقعہ ہو گیا, ایک دن کوئٹہ میں ہوا, ایک دن راولپنڈی میں ہوا. بالکل, آپ نے بالکل درست فرمایا کہ ہم کرائم کا سب سے زیادہ جو بیسک پہلو دیکھتے ہیں نا کہ ڈیٹر کیسے کیا جا سکتا ہے. جب ایک انسان کو یا پیپل ایٹ لارج کو یہ اویئرنیس ہوئے گی کہ خدا نہ خواستہ اگر میرے ذہن میں یہ ایسی چیز بھی آ رہی ہے انٹینشنل کہ میں نے کسی کے منہ پہ ایسڈ پھینک دینا ہے, کسی کو اس طرح سے, تو اس کو جب تک پنشمنٹ کا ڈر نہیں ہوئے گا نا, جب تک اس کو ہوئے گا کہ معاملہ لٹکا رہے گا 2 سال 4 سال پتہ نہیں سزا ہوتی ہے, کیس سپریم کورٹ تک پہنچنے تک کتنا ہی ٹائم لگ جائے. ہمیشہ ایک کرمنل کو تب ڈر ہوتا ہے جب اس کو پتا ہو کہ آج اگر میں نے کام کیا ہے اور اسی وقت مجھے سزا مل جائے گی. سو ہمیشہ آپ کو جو ڈیٹرنس کا آئیڈیا ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ کو فاسٹ ٹریک کرنا پڑتا ہے. اچھا مام, چونکہ آپ نے ایسے بہت سارے کیسز دیکھے ہوں گے, تو سب سے زیادہ رکاوٹیں آپ کو انصاف ملنے میں کون سی نظر آئی؟ سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ بات ہے کہ ٹائملی ایف آئی آر جو درج نہیں ہوتی ہے وہ بہت ایک پرابلمٹک ہے. آپ کا ایشو, آپ اس طرح کے جتنے کیسز دیکھ لیں, آپ آنر کلنگ کے کیسز دیکھ لیں, ایسے آپ کا سب سے بیسک پہلا جو آئیڈیا ہے کہ ایف آئی آر کو درج کرانا بہت امپورٹنٹ ہے. ایسڈ اٹیک کے کیسز میں تو آپ کے بہاف پہ کوئی بھی جا کے ایف آئی آر درج کرا سکتا ہے. اب کورٹ دیکھتا ہے کہ اگر آپ کی ایف آئی آر گھنٹہ 2 گھنٹہ دن کچھ دن پہ لیٹ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ کورٹ دیکھتا ہے کہ اگر 4 دن 5 دن کی بیچ میں آ گیا تو کورٹ کہتا ہے کہ شاید کوئی کہانی بن چکی ہوئی ہے کہانی. تو آپ کا سب سے پہلے, اور آپ کو پتہ ہے ہر علاقے میں ہر جگہ تھانہ موجود ہے, آپ کو جا کے وکٹم کو فوری طور پر ایف آئی آر درج کرانی ہے, کیونکہ وہاں سے آپ کا کیس سٹارٹ ہوتا ہے. انٹرسٹنگلی ایسڈ اٹیکس نان کمپاؤنڈیبل ہیں. نان کمپاؤنڈیبل کا مطلب ہے کہ آپ جتنا بھی وکٹم پہ پریشر ڈال لو, آپ کی معافی نہیں ہو سکتی اور آؤٹ آف کورٹ یہ کیس سیٹل نہیں ہو سکتا, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ اسٹیٹ کا کام ہے. اسٹیٹ نے اس کو ڈیفینڈنٹ کو مجرم کو جو ہے آپ نے سزا دلوانی ہے اسٹیٹ نے, تو اس کو آپ آؤٹ آف کورٹ کبھی بھی سیٹل نہیں کر سکتے جتنا مرضی ایک ملزم پریشر ڈال دے وکٹم پہ. اچھا, ایسڈ اٹیکس کی بات نہیں ہے, آپ کسی بھی کیس پہ دیکھ لیں تو جب آپ تھانے میں جاتے ہیں تو کیونکہ آپ کا تو تھانے کے ساتھ بڑا ایک چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے وکیل کا بھی, تو وہاں پہ ایف آئی آر کاٹنے میں وہ بڑی ریلیکٹنسی شو کرتے ہیں. پہلے کہتے ہیں آپ درخواست لکھتے ہیں, پھر یہ کر لیں, پھر وہ کر لیں. ہمارے ساتھ بھی ایک کیس ہوا تو الٹیمیٹلی ایک کال کروائی تو اس کے بعد انہوں نے اگلے 15 منٹ میں کر دی, لیکن آدھا گھنٹہ انہوں نے بٹھائے رکھا. سو ایف آئی آر میں اتنی ریلیکٹنسی کیوں شو کی جاتی ہے ہمارے تھانوں میں؟ ایف آئی آر, کیونکہ دیکھیں یہ ہمارا رائٹ ہے کہ ہم نے ایف آئی آر درج کرانی ہے اور کہیں پہ بھی پولیس ڈینائی نہیں کر سکتی یہ رائٹ. جو اپلیکیشن کا پروسیس ہے یہ فارمل پروسیس ہے کہ آپ نے پہلے تھانے کو اپلیکیشن دینی ہے. کچھ اوقات یہ بھی ہوتا ہے کچھ ٹائم پہ کہ پولیس کوئی ایسا کرائم ہو, کرائم میں نہیں لیکن کوئی ایسی چیز ہو تو وہ کال کر لیتے ہیں ڈیفینڈنٹ کو کہ اچھا آ جائیں اور آپ بتائیں کہ سیٹل ہو سکتا ہے. لیکن یہ نان کمپاؤنڈیبل اوفینسز یا اس طرح کے ہینس کرائمز, کڈنیپنگ یا آپ کا مرڈر, یہ اس طرح کے کیسز میں نہیں, اور اس میں تو امیڈیٹلی آپ کی ایف آئی آر جو ہے وہ درج ہوتی ہے. جو چھوٹے موٹے واقعات ہوتے ہیں اس میں کبھی کبھار آپ اپلیکیشن دیتے ہو تو پولیس کا کوشش ہوتی ہے کہ آپ بلا کے معاملہ جو ہے ختم. بہت جس کو میں مائنر کیسز جس طرح چیک کا ایشو آ گیا, کوئی اس طرح کا ایشو آ گیا, وہ مائنر آپ کے, چوری بھی بہت آپ کا ایک گریو کرائم ہے. سو اس میں ہمارے ساتھ چوری کے ایشو میں ہوا اچھا کہ نہیں جی آپ ابھی درخواست دے دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں, پھر ایک عام آدمی پھر کہاں جائے گا جس کے پاس کوئی, ہم نے تو پھر کال کروائی کیونکہ ہم میڈیا والے تھے, ہمارا تو کام ہو گیا. بالکل بالکل. لیکن اس میں بالکل یہ میں کہتی ہوں کہ کبھی کبھار ہمارے تھانوں کی, ہماری پولیس کی نااہلی ہے ان چیزوں پہ کہ وہ بہت امیڈیٹ ایکشن نہیں لیتے ہیں. لیکن ہر انسان کا, ہر سٹیزن کا یہ حق ہے کہ جب اس نے کہا ہے اس کی ایف آئی آر رجسٹر ہو. اگر پولیس ایف آئی آر نہیں رجسٹر کرتی ہے بالفرض کسی بھی ریزن کی وجہ سے, آپ پولیس کے خلاف آپ کورٹ میں جا سکتے ہو, آپ میجسٹریٹ کو اس کی کمپلینٹ کر سکتے ہو, اور اس کے بعد کورٹ
اس کے بعد ان کو ڈائریکٹ کرتا ہے کہ آپ ایف آئی آر کاٹیں. سو بالفرض اگر کسی بھی سٹیزن کی ایف آئی آر نہیں کٹتی ہے تو وہ امیڈیٹلی کیس کر سکتا ہے اس تھانے پہ، اس پولیس آفیسر پہ، کہ وہ اس کے بعد لائبل ہے کہ ہر حال میں اس کی ایف آئی آر اچھا کاٹے میم، گا. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے نا کہ لوگ اتنے لمبے چکروں میں پڑتے نہیں ہیں، کہتے ہیں کہ پھر مکاؤ کر کے لیں، معاملات میں جائیں، پھر وہاں پر جا کے بیٹھ کے ساری بات بتائیں. اچھا اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ آپ کیا سمجھتی ہیں اویئرنیس کتنی اس کی کتنی ضرورت ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ چلیں یہ ڈاکٹر مانور کا کیس ہے، یہ راولپنڈی کا کیس ہے، اس کے علاوہ کتنے ایسے کیسز ہوں گے جو ہمارے سامنے نہیں آئے، جو تھوڑے لو طبقات کی سائڈ پر ہو رہے ہیں، لو ایریاز کے سائڈ پر ہو رہے ہیں. وہاں پر تو لوگوں کو یہ اویئرنیس ہی نہیں ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے، کس سے بات کرنی ہے. خواتین پر ایسڈ پھینک بھی دیا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بس گھریلو معاملہ اور گھر میں ختم ہو جائے. تو اویئرنیس کے لیے کیا کچھ ہونا چاہیے؟ دیکھیں اویئرنیس میں قانون میں تو لکھ دیا گیا ہے کہ اسٹیٹ ہر ممکن کوشش کرے گی پبلک اویئرنیس کی، بٹ دین اگین آپ کے میڈیا چینل، جتنے میڈیا کا ایک بہت اہم کردار ہے اویئرنیس دینے کا، اور ہم بھی دس از ون آف دا ریزن کہ آج ہم بھی اس پہ شو کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ایک جنرل اویئرنیس ہو. لیکن قانون کے تحت اگر آپ اسٹیٹ کی بات کریں تو اسٹیٹ نے اپنے قانون میں لکھ دیا گیا ہے کہ پبلک اویئرنیس بہت ضروری ہے، اور وہ ٹائم ٹو ٹائم اس پہ اویئرنیس کریں گے. اور یہ جو غزل والا سوال ہے نا کہ ہمیں لا کی اویئرنیس ہونا بھی بڑا ضروری ہے، جی بالکل، کہ پبلک کو لا کی اویئرنیس بھی ہو کہ یہ کتنا زیادہ بڑا آفینس ہو گیا ہے، اور ان کو پتا ہو کہ ایک دم سے ایف آئی آر درج کروانی ہے اور اس کے بعد اس کو 14 سال کی 10 سال کی سزا ہوگی. جس طرح آپ نے کہا کہ وہ جو جج کی ڈسکریشن پہ ہے کہ وہ کتنی سزا دے سکتے ہیں، وہ تو سزائے موت بھی دے سکتے ہیں اگر وہ سزائے بالکل سزائے موت. اور ابھی آپ کا جو بہت ریسنٹ کیس جو آیا اس میں انہوں نے سزائے موت دی ہے. 14 سال تو منیمم ہے، اس سے نیچے تو جج جا ہی نہیں سکتا. منیمم اس نے 14 سال دینی ہے، وہ کتنی میکسیمم سزا دے سکتا ہے وہ تو جج کی ڈسکریشن پہ ہے. سو یہ اگر آپ خدا نہ خواستہ اگر ایسا کوئی تھاٹ بھی ذہن میں آ رہا ہے سو اس کو بھی رد کریں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا جو دوسرے کی زندگی پہ آپ کر رہے ہیں اس کی پوری آئیڈینٹی ایک طرح سے آپ سیبوٹاج کر رہے ہیں. صحیح. اچھا ماہم مجھے یہ بات بتائیں کہ ایک سوال مجھے پہلے تو اس کا جواب دیں کہ یہ دونوں پہ اپلائی ہوتا ہے، چاہے وہ مرد ہے اس کی بھی 14 سال اور پھر عورت پہ بھی 14 سال کی سزا ہوگی؟ جی قانون نے کوئی فرق نہیں کیا کہ مرد یا عورت میں، انہوں نے پرسن کو ڈیفائن کیا کہ کوئی بھی ایسا انسان جو ایسے ایکس وائی زی کوئی بھی، اور نہ صرف ایسڈ کو ڈیفائن کیا کورٹ نے کہا کروسو سبسٹنس، کوئی بھی ایسی چیز جو کوئی ڈینجرس چیز ہے، اس میں صرف تہذاب کی بات نہیں کیا، ہر طرح کا کروسو سبسٹنس جو ہے وہ آپ کا اس کے زمرے میں آتا ہے، اور اگر کوئی بھی اس طرح کی حرکت کرتا ہے ود دی انٹینٹ تو وہ لائبل ہے انڈر دی لا. اچھا ماہم مجھے ایک سوال کا جواب دیجیے گا. کل ہمارے ساتھ ایک انفلوئنسر موجود تھے اور انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پتنگ بازی کا سلسلہ شروع ہوا اور پھر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کیو آر کوڈز کے حوالے سے کہا کہ یہ ڈور ہمیں لینی چاہیے، یہ نہیں لینی چاہیے، اس پر پابندی ہوگی. آپ سمجھتی ہیں یا پھر ایسا کوئی لا موجود ہے یا پھر ہونا چاہیے کہ تیزاب ایسڈز کے اوپر بھی یہ پابندی لگنی چاہیے؟ جی بالکل، کیو آر کوڈ ہونا چاہیے تاکہ پہچانا جا سکے کہ کہاں سے نکلا ہے، کس نے خریدا تھا، آئی ڈی کارڈ اس کا رکھا اور وہیں سے اس کو پکڑا جائے. بالکل درست. آپ کا 2025 کا پنجاب کے صوبے میں تو یہ لا بن گیا ہے جس کو پریونشن اور کنٹرول کا ایسڈ کا وہ ٹائٹل دیا گیا ہے کہ جس میں جو بھی ایسڈ بائنگ اینڈ سیلنگ لائسنس کے بغیر نہیں ہوئے گی اس کا ریکارڈ پنجاب گورنمنٹ مینٹین کرے گی، سندھ کے صوبے میں سندھ گورنمنٹ مینٹین کرے گی. انفارچونیٹلی ابھی تک ہمارے پاس بلوچستان میں یہ لا موجود نہیں ہے، بٹ آئی ایم شیور کہ وہ باقی بزنس کے رولز پہ وہ ڈیل ہوتا ہے. بٹ یہ لاز ہمارے پاس پنجاب میں بہت فریش آپ کا لا ہے 2025 کا، اور آپ کا سندھ میں بھی یہ لا موجود ہے جس میں یہ ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے. بٹ یس آف کورس آپ کا جو آئیڈیا کہ کیو آر کوڈز کے تھرو آپ کو پتا ہو، وہ آپ کی نئی جو ٹیکنالوجی آئے دن آپ کی آتی ہے ان کا یوز ان ساری چیزوں میں بہت امپورٹنٹ ہے. اس کا ریکارڈ ضرور مینٹین ہو رہا ہے. لائسنس صرف اور صرف ڈی سی دے سکتا ہے اس صوبے کا کہ اگر آپ نے ایسڈ کی بائنگ اینڈ سیلنگ کرنی ہے 2 سال کے بعد آپ کا لائسنس رینیو ہوئے گا، وہ آپ کی انسپیکشن کریں گے، آپ کا پاس ریکارڈ دیکھیں گے. سو ان سب میں اقدامات ہیں اور قانون بھی موجود ہے. بٹ جتنی آپ کی ود دا پیسج آف ٹائم آپ کی ٹیکنالوجی بڑھتی ہے اور بہتر سے بہترین ہوتی جاتی ہے، سو اس کا یوز بھی آپ کر سکتے ہیں اور اس کا مس یوز بھی ہوتا ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ تمام تر چیزیں آپ کو بلیک مارکیٹ میں بھی مل جاتی ہیں، وہاں سے آپ اس کو لے لیتے ہیں. سو اگر کیو آر کوڈ ہوگا اور وہ بلیک مارکیٹ والوں کے خلاف بھی تو آپ کریک ڈاؤن کر سکتے ہیں نا کہ آپ کیوں بیچتے ہیں اس کو. جی بالکل بالکل ٹھیک ہو گیا. مام تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. مام جمال ہمارے ساتھ موجود تھی جو کہ ایسڈ کے حوالے سے بات کر رہی تھی، اس کی قانون سازی کے حوالے سے تھی. خواتین و حضرات یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا بریک لیں گے اور واپس آئیں گے تو اس کے بعد ہم کچھ آپ کی کیریئر کاؤنسلنگ بھی کرنے کی کوشش کریں گے کہ کیریئر میں کیا کچھ کرنا چاہیے آپ کو. یہاں پہ ایک شارٹ سی کمرشل بریک لیں گے.